बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ 5 के साथ मैं हूं साजिद अवान और मेरे साथ मौजूद हैं हमेशा की तरह बहुत प्यारे दोस्त सीनियर साफ़ी जनरल राजा उबैद और उबैद अब्बासी अब्दाल अब्बासी साहब सॉरी। अभी हम जा रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब के धरने में और पिछले तकरीबन 1 घंटे से हम रश में फंसे हुए हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि हम जल्दी से जल्दी पहुंचे वहां पे और आपको हमेशा की तरह लाइव कवरेज करके दिखाएं और लाइव वहाँ के मनाजर दिखाएं, क्या सूरत हाल है धरने की मौलाना फजल रहमान साहब ने। आज हम बात करेंगे राजा उबैद साहब से, इनसे कुछ सवाल करेंगे मौलाना फजल रहमान साहब का जो धरना है इसके बारे में। 2 दिन पहले मौलाना साहब ने एक अल्टीमेटम दिया था गवर्नमेंट को, इमरान खान साहब को, कि आप इस्तीफ़ा हो जाएँ, इस्तीफ़ा दे दें। अगर आप इस्तीफ़ा नहीं देते 2 दिन के बाद हम अपना लाइव अमल देंगे और हमारे जो तजवीज़ हैं उस तजवीज़ में शामिल डी चौक भी है। राज साहब क्या कहते हैं आप इस अल्टीमेटम के बारे में? आपने जो ये मौलाना साहब ने दिया था वो क्या आज वो डी चौक की तरफ जा सकते हैं या फिर अभी तक वो वहीं पे बैठे रहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साजिद भाई, जैसे कि मौलाना फजल रहमान के आज 48 घंटे मुकम्मल हुए हैं जो उन्होंने एक टाइम दिया हुआ था गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, तो जो उन्होंने काफ़ी 3-4 नकात उन्होंने ग्रेस किए हुए थे कि ये ऑप्शन हम इस्तेमाल करेंगे, जिसका एक था कि इस्तीफ़ा में वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान का इस्तीफ़ा और असम्बलियों से हम अपनी पार्टियों के इस्तीफ़े और काफ़ी सारे उन्होंने दिए हुए थे ऑप्शन वगैरह। तो मेरा ख़्याल ये है आज के इस जो मैं कल भी वहाँ रहा, परसों भी रहा, जो पहले दिन लोग थे जो जब आप भी मेरे साथ ही थे, तो वो लोग अब तकरीबन कम हो चुके हैं, दूसरे दिन और मज़ीद कम हो चुके हैं, आज और कम हो गए। तो मौलाना फजल रहमान जहाँ बैठे हुए हैं वहाँ से आगे नहीं जाएंगे, इसलिए कि यहाँ अभी उनका गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पर काफ़ी प्रेशर बना हुआ है। तो आगे जाएंगे तो काफ़ी उनको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। लोग कारकुन गिरफ़्तार भी हो सकते हैं, खुद लीडरशिप के कुछ लोग भी गिरफ़्तार हो सकते हैं, तो आगे वो नहीं जाएंगे। फ़िलहाल यहाँ ही बैठ के कोई मज़ीद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को टाइम देंगे लेकिन आगे नहीं जाएंगे। मेरा अपने ज़ाती राय है जी। अच्छा राजा साहब, एक सवाल मैं फिर उसके बाद मैं चलता हूँ अब्दाल अब्बासी साहब की तरफ। सवाल ये है कि इस टाइम गवर्नमेंट पे कितना प्रेशर है, गवर्नमेंट पे कितना प्रेशर है, और उसके अलावा मुझे ये बताइएगा कि जो अपोजिशन है कहाँ पे खड़ी है मौलाना साहब के साथ? अभी तक वो कितनी हद तक मौलाना साहब के साथ खड़ी है और कितना वो अपने आप को वो सेव करना चाह रही है? अपोजिशन के बारे में आप बताइए। देखिए जी, अपोजिशन की जो 9 जमातें हैं वो तो फ़िलहाल बिल्कुल गट्ठी हैं, लेकिन कारकुन सिर्फ मौलाना फजल रहमान के हैं, आफ्ताब खान शेरपाव के हैं, असफर यार वली के हैं और बलूचिस्तान की 1-2 पार्टियों के लोग मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी जो बड़ी पार्टियां हैं, इनके फ़िलहाल मुझे कारकुन नहीं दिखाई दिए गए। अलबत्ता मरकज़ी क़यादतें इनकी स्टेज पर नज़र आती हैं और कारकुन इनके मुझे नज़र नहीं आए, ना झंडा कोई इनका नज़र आ रहा है, ना इनका कोई और चीज़। उसकी भी बड़ी वजह है कि इनकी भी इतनी ख़ास कोई दिलचस्पी नहीं है मुस्लिम लीग नून की। वो कह देंगे फजल रहमान से काम चला लेंगे, उनके कारकुनी काम चला लेंगे, तो हम इसी तरह ठीक है। अच्छा अब्दाल अब्बासी साहब, मुझे ये बताइएगा, आप इस चीज़ पे आपकी बड़ी गहरी नज़र रहती है। अपोजिशन की 2 जमातें इस टाइम जो बिल्कुल पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की मैं बात करूँ, बाकी तो चलो मौलाना साहब के साथ हैं। मुस्लिम लीग नून कितने नंबर दे सकी रावलपिंडी में और इस्लामाबाद से, और पीपल्स पार्टी कितने नंबर दे सकी रावलपिंडी और इस्लामाबाद से मौलाना साहब को? जी बहुत शुक्रिया साजिद साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपने अपने न्यूज़ चैनल 5 में हमें अपना टाइम दिया, हमें बहुत शुक्रिया आपका। और आपने सवाल किया कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी के हवाले से। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी की जो आला क़यादत है, मरकज़ी क़यादत है। बिलावल भुट्टो साहब जो पीपल पार्टी को अभी फ्रंट पे लीड कर रहे हैं और दूसरे जो मियाँ शहबाज शरीफ, ठीक है, इन दोनों ने ख़ुद तो मतलब धरने में शिरकत की, भरपूर मतलब शिरकत की, लेकिन इनके जो कारकुन हैं
کارکنوں نے بھی اپنی طرف سے کوشش کی گئی، لیکن ان کی بھی کچھ مجبوریاں تھیں جس وجہ سے وہ لوگ وہاں پہ پہنچ نہیں سکے۔ اس کی وجہ کیا ہے، تفصیلات آپ سینئر صحافی ہیں، آپ خود بھی جان سکتے ہیں، کیونکہ ان کی جو مین لیڈرشپ ہے وہ ابھی مثال کے طور جیلوں میں ہے، قید ہے، ان کو مطلب مختلف قسم کی سزائیں ہو رہی ہیں۔ تو اس وجہ سے شاید میرے مطلب جس طرح میں اپنا آئیڈیا لگا رہا ہوں، میرا مقصد یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہی وجہ ہے کہ جو قیادت ہے ان کی، جو کراؤڈ کو نکالنا چاہتی تھی، جاننا چاہتی تھی، تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ وہ قیادت ان کی قید میں ہے۔ تو مین وجہ میرے خیال میں یہ ہو سکتی ہے، کیونکہ پنڈی میں آپ دیکھیں حنیف عباسی صاحب ہیں، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ ان کے ساتھ بڑی عوام ہوتی ہے۔ سجاد خان صاحب ہیں، وہ کہ حالانکہ ہیں پارٹی کے سینئر رہنما، ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن اس طریقے سے وہ اپنا لوگوں کو باہر نکال نہیں سکے۔ بہت شکریہ۔ اچھا راجہ صاحب، جس طرح باسی صاحب نے مجھے کہا کہ سینئر جو قیادت ساری وہ قید میں ہے، کوئی باہر نہیں ہے، آپ مجھے یہ بتائیے گا، آپ تقریباً جب سے یہ مولانا صاحب نے دھرنا سٹارٹ کیا، جب سے یہ آزادی مارچ سٹارٹ ہوا ہے، تب سے آپ اس کو کور کر رہے ہیں۔ آپ نے دھرنے میں بھی، آپ نے لوگوں سے، مختلف لوگوں سے باتیں بھی کی، مختلف کارکنوں سے بھی آپ کی باتیں ہوئی۔ آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ جو اگر مسلم لیگ نواز کی جو سینئر قیادت نواز شریف صاحب کی میں بات کروں، تو اگر پیپلز پارٹی کی بات کروں، اسد علی زرداری صاحب اگر یہ ساتھ ہوتے، اپنی پارٹی کے ساتھ لیڈ کر رہے ہوتے، تو پھر نمبر آف دی گیم کتنا، آپ مجھے یہ بتا دیں کہ کتنے مولانا صاحب کی اور ان کی، اگر ہم کارکنز کی بات کریں، کتنے کارکن آپ ایکسپیکٹ کرتے کہ نکل آتے اگر پیپلز پارٹی کی بات کریں، یا پھر مسلم لیگ کی اگر ان کی سینئر قیادت ان کے ساتھ ہوتی؟ دیکھیں جی، یہ ایک بار تجربہ پہلے جو شہباز شریف کر چکے ہیں، کہ جب آپ نے دیکھا ہوگا، آپ بھی میڈیا سے وابستہ ہیں، کہ جب میاں نواز شریف لندن سے واپس آئے تو کافی سینئر قیادت ایئرپورٹ پر پہنچ گئی تھی، لیکن شہباز شریف جس قافلے کو، جس عوام کے سمندر کو لیڈ کر رہے تھے، وہ وہاں انہوں نے نہیں پہنچ پائے۔ تو اس سے کافی یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ عوام نکالنے میں ہمیشہ شہباز شریف ناکام رہے۔ اگر نواز شریف صاحب ہوتے، کیپٹن صفدر ہوتے یا مریم نواز ہوتی تو سچویشن اور تھی، لیکن یہ جو شہباز شریف صاحب ہیں، یہ اس طرح لوگ نکالنے میں ہمیشہ ناکام رہے۔ تو پیپل پارٹی نے بھی پنجاب میں، تو آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، ہم سب کو پتہ ہے کہ پنجاب میں ان کی اتنی نہیں ہے ان کا پاور کہ وہ اثر، پنڈی میں تو پیپل پارٹی نہ ہونے کے باوجود بالکل ہے، لیکن وہ لوگ ان کے لیے نکالنا مشکل ہے۔ لیکن مسلم لیگ نون کے لیے لوگ نکال سکتی تھی لوگ، لیکن انہوں نے نہ نکالے۔ وہ یہی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ وہ مولانا فضل الرحمان کے لوگوں سے ہی کام چلانا چاہتے ہیں، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ بس مولانا فضل الرحمان۔ اچھا عبید صاحب، یہ تو بات ہوگی، اب مجھے یہ بتائیے گا کہ اسفن یار ولی صاحب بھی مولانا صاحب کے ساتھ ہیں، اور باقی جو پارٹیز ہیں، اور وہ کتنے لوگ نکال سکیں ابھی تک جو دھرنے میں ابھی تک آپ کے، کیونکہ آپ نے کل بھی آپ گئے تھے وہاں پہ، آپ نے دیکھا کتنے لوگ ہیں باقی پارٹیز کے، مولانا صاحب کے اپنے کارکن کتنے ہوں گے؟ مولانا کے کارکن تو کافی ہیں جی، سب سے بڑی تعداد جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے کارکنوں کی ہے۔ تو اسفر یار ولی صاحب کے دوسرے نمبر پر کارکن ہیں، آفتاب خان شیرپاؤ کے بھی جھنڈے وہاں نظر آ رہے ہیں، اور دیگر جو پختون جماعتیں ہیں ان کے بھی جھنڈے آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اگر آپ کو لوگ اور جھنڈے نظر نہیں آ رہے تو وہ پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ہیں۔ اچھا، ابھی انشاءاللہ ہم آپ کو دھرنے میں ہم تھوڑی دیر میں انشاءاللہ پہنچیں گے، وہاں سے بھی آپ انشاءاللہ پروگرام کریں گے، ہمارے ساتھ سینئر جرنلسٹ اور بھی موجود ہوں گے، انشاءاللہ ان سے بھی بات کریں گے، مختلف لوگوں سے بھی بات کریں گے، جو کارکنز ہیں وہاں پہ ان سے بھی ہم باتیں کریں گے انشاءاللہ، لمحہ بلمحہ انشاءاللہ اپڈیٹس آپ کے اب تک ہم پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک مجھے اور راجہ عبید صاحب اور افضال عباسی صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔